बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन। नाज़रीन इकराम, आज की वीडियो में हम आपको फ़तह मक्का की मुकम्मल दास्तान से आगाह करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हिस्ट्री के रिलेटेड और बिलमूम मुनफरिद मालूमात पर बनने वाली नई वीडियोस बर वक़्त आप तक पहुँचती रहें। नाज़रीन इकराम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10,000 मुजाहिदीन का लश्कर तैयार किया और नहायत राजदारी से मक्के की तरफ रवाना हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना मकसद अपनी फौज से भी पोशीदा रखा, बल्कि दिखावे के चक्कर लगाकर नामालूम रास्तों से मक्का के नवा तक पहुंचे। पेशकदमी गैर मामूली तौर पर तेज थी। इस लश्कर ने मक्का से 10 मील दूर शुमाल मगरिब में वादी मुरा अल तहर, जिसका एक हिस्सा वादी फातिमा कहलाता है, में पड़ाव डाला। इस लश्कर का हर अव्वल दस्ता जब मुकामे जाफा पर पहुंचा तो वहां अब्बास, जो तारीख में हजरत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नाम से मशहूर हुए, अपने खानदान के साथ जागुज़ीर थे। नाज़रीन इकराम, अव्वल दस्ता इन्हें पकड़कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ले आया। उन्होंने बताया कि वो अपने अहले खाना समेत कबूल इस्लाम के लिए मदीना तशरीफ ला रहे थे और ये कि अहले मक्का इससे बेखबर हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें गले लगाया। ये रात का वक़्त था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर हर सिपाही ने आग रोशन की। आन की आन में 10,000 चूल्हे रोशन हो गए। दूर से कुरैश ने यह मंजर देखा तो सख्त परेशान हुए। इनका ख्याल था कि जितने चूल्हे जले हुए हैं इनसे कई गुना ज्यादा सिपाही होंगे। अबू सुफियान मुसलमानों की खोज में निकला, लेकिन मुजाहिदीन इसे घेरे में लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले आए। नाज़रीन इकराम, कुरैश इस वक्त बेसहारा थे। इनका बेहतरीन अफसर अबू जहल मर चुका था और अबू सुफियान मुसलमानों के कैंप में था और दूसरे जर्नैल खालिद और उमरू मुसलमान हो चुके थे। इन्हें इस वक्त ना तो कोई मशवरा देने वाला था और ना ही हलीफों से कोई इमदाद की तवक्का थी। मुसलसल जंगों और नाकाबंदियों से इनके माशी हालात खराब हो चुके थे और अब कहत की सूरत पैदा हो रही थी। लिहाजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू सुफियान को अहले मक्का की तरफ से इस्लामी सफीर के तौर पर भेजते हुए ऐलान फरमाया कि मक्का के वो लोग मुसलमानों की तलवारों से महफूज रहेंगे जो अबू सुफियान के घर या मस्जिद में दाखिल हो जाएंगे, और वो लोग भी महफूज रहेंगे जो अपने दरवाजे बंद करके अपने घरों में रहेंगे। नाज़रीन इकराम, अबू सुफियान के मक्का पहुंचने से कबल ही एक शख्स अबू हसना ने अहले मक्का को इस्लामी लश्कर के बारे में इत्तला देते हुए बताया कि ये लश्कर अब इस वक्त मुरा अल ज़हर की वादी में पड़ाव डाले हुए है। लिहाजा तमाम अहले मक्का एक मैदान में जमा हो गए। इतने में अबू सुफियान वहां पहुंच गया और अहले कुरैश से मुखातिब होकर कहने लगा, ऐ अहले कुरैश, मेरी बात ठंडे दिल से सुनो। मैं तुम्हारा सरदार हूँ और मुझे तुम्हारा वकार अजीज है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना बड़ा लश्कर लेकर आए हैं कि इसके मुकाबिल में सिर्फ मौत ही मौत है। अपनी औरतों और बच्चों को बचाओ और कबूल कर लो इस हकीकत को जो तुम्हारे सर पर आ चुकी है। तुम्हारे भागने के तमाम रास्ते बंद हो चुके हैं। मैं तुम सब की सलामती की जमानत लेकर आया हूँ। ये खिताब सुनकर अबू सुफियान की बीवी हिंदा गुस्से में आ गई और इसने अपने खामद को ऐसे तौहीन अमेज कलमात कहे कि लोगों पर सन्नाटा छा गया। नाज़रीन इकराम, अकरमा और सफवान ने भी हिंदा का साथ दिया। शाम तक अहले कुरैश 2 हिस्सों में बढ़ चुके थे। ज्यादातर लोग अमन के हक में थे, जबकि चंद सरकर्दा अफराद, जिनमें अकरमा और सफवान शामिल थे, अपने दोस्तों के साथ लड़ाई के लिए तैयार थे। नाज़रीन इकराम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी फौज को 4 हिस्सों में तकसीम किया और मक्का को जाने वाले चारों रास्तों को बंद करते हुए मक्का की जानब पेशकदमी का हुक्म फरमाया। नाज़रीन इकराम, इस लश्कर के बड़े हिस्से, जिनमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी शामिल थे, की कमान
ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دوسرے حصے کی کمان حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تیسرے حصے کی کمان حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور چوتھے حصے کی کمان حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سونپی گئی۔ ناظرین کرام، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم فرمایا کہ مکہ جانے والے چاروں راستوں کے ذریعے یہ لشکر مکہ میں داخل ہوگا۔ قریش اگر دفاع میں نہ لڑیں تو ان پر ہاتھ نہ اٹھایا جائے، امن کا جواب امن سے دیا جائے، دشمن کی زمینوں کی دیکھ بھال کی جائے، قیدیوں پر تشدد نہ کیا جائے، اگر ان میں سے کوئی بھاگ جائے تو اسے بھاگ جانے دیا جائے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہدایت کے مطابق حضرت عبیدہ مکہ کو جانے والے بڑے راستے سے داخل ہوئے اور حضرت علی طریق قدا سے مکہ داخل ہوئے۔ 20 رمضان المبارک 8 ہجری بمطابق 11 جنوری 636 عیسوی کو اسلامی لشکر کے 3 حصے مکہ میں داخل ہوئے۔ کسی نے کوئی مزاحمت نہ کی اور شہر خاموشی سے مسلمانوں کے حوالے کر دیا گیا۔ شہر کا کوئی دفاع نہ تھا، قریش کی کوئی تلوار بے نیام نہ تھی، لوگ گھروں میں بند رہے۔ البتہ اکرمہ اور صفوان بنو بکر اور حبشیوں کے ساتھ گھات لگائے ہوئے اسلامی لشکر کے چوتھے حصے کا انتظار کر رہے تھے۔ انہیں اس بات کا قطعاً علم نہ تھا کہ چوتھے حصے کے کمانڈر خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنوبی راستے سے مکہ کی طرف بڑھے تو اکرمہ اور اس کے ساتھیوں نے ان پر تیروں کی بارش کر دی۔ ناظرین کرام، خالد بن ولید رک گئے اور بآواز بلند کہا کہ اے اہل قریش، ہمارے رسول کا حکم ہے کہ جو تم پر ہاتھ نہ اٹھائے اسے امان دے دی جائے۔ کیا تمہیں اپنی جان عزیز نہیں ہے؟ میں تمہیں صرف ایک موقع دیتا ہوں، ہمیں راستہ دے دو گے تو محفوظ رہو گے۔ اکرمہ نے جواب میں اتنی ہی بلند آواز سے کہا کہ ہم تمہارے رسول کے حکم کے پابند نہیں۔ ناظرین کرام، خالد بن ولید آگے بڑھے اور اس شدت سے حملہ کیا کہ اکرمہ اور صفوان 12 لاشیں چھوڑ کر بھاگ گئے۔ ناظرین کرام، اس جھڑپ میں جیش بن الشار رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور قرزین بن جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے۔ ایک اور روایت میں ہے کہ شہادت پانے والے یہ دونوں مسلمان حضرت خالد کے دستے سے الگ ہو کر کسی دوسرے راستے پر جا رہے تھے کہ مشرکین نے انہیں تنہا پا کر شہید کر ڈالا۔ ناظرین کرام، صحیح بخاری کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خالد بن ولید سے اس واقعے کی باقاعدہ باز پرس کی، اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتایا گیا کہ یہ حملہ نہیں بلکہ مدافعت تھی تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، خیر جو اللہ کی مرضی ہو۔ اس طرح خالد بھی کچھ خون ریزی کے بعد مکہ میں داخل ہو گئے۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان 10,000 قدسیوں میں شامل تھے جو فتح مکہ کے موقع پر سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہم رکاب تھے اور جن کا ذکر صدیوں سے توریت میں اس طرح موجود تھا، خداوند سینہ سے آیا شعیر سے ان پر آشکار ہوا اور کوہ کاران سے ان پر جلوہ گر ہوا اور 10,000 قدسیوں کے ساتھ آیا۔ اس کے داہنے ہاتھ میں نورانی شریعت تھی۔ ناظرین کرام، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مکہ میں داخل ہوئے تو آپ کے ساتھ حضرت اسامہ بن زید، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ آپ نے بیت اللہ کا طواف کیا اور فتح مبین کے لیے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا، پھر بتوں کی طرف متوجہ ہوئے۔ اس وقت خانہ کعبہ میں 360 بت تھے جن میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بھی بت تھا۔ اس بت کے ہاتھوں میں تیر تھا اور قریش ان تیروں کی مدد سے فال نکالا کرتے تھے۔ ناظرین کرام، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک لاٹھی سے ان تمام بتوں کو یہ کہتے ہوئے توڑ ڈالا کہ حق آیا اور باطل چلا گیا، بے شک باطل کو چلے جانا ہے۔ جی ہاں ناظرین کرام، یہی ہماری آج کی ویڈیو کا موضوع تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں ایک ایسی ہی نئی تحقیقی، تاریخی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔